क्योंकि जब भी हम $34 से ऊपर शॉपिंग करेंगे वालमार्ट से, तो हमें डिलीवरी जो है वालमार्ट फ्री देता है, ठीक है। उससे नीचे अगर हम मतलब $20 वाला कोई प्रोडक्ट ढूंढते हैं तो उसके हमें डिलीवरी चार्जेस देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसलिए हम $34 से ऊपर प्राइस रखेंगे, ठीक है। अब हम कोई भी प्रोडक्ट इधर देख लेते हैं, हमने फिल्टर लगाया था। अब फॉर एग्जांपल ये अच्छा लग रहा है प्रोडक्ट, ठीक है, इसकी रेटिंग्स भी अच्छी हैं। इस पे जो रेटिंग्स और रिव्यूज हैं उसका आपको कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब आपने देखनी है खासकर अमेजोन पे, ठीक है। इधर आपने देखना है कि ट्रस्टेड है सेलर, ठीक है, उसकी मतलब रेटिंग अच्छी है, रिव्यूज अच्छे हैं। तो आपने प्रोडक्ट इधर से सिर्फ शिप करना होता है, ठीक है। आपको ऑर्डर आएगा अमेजोन पे, आपने इधर आना है, ऐड टू कार्ट करना है, उसकी डिटेल इधर डालेंगे, ठीक है। वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा इन डिटेल कि ऑर्डर किस तरह प्रोसेस करते हैं, ठीक है। जब आपको ऑर्डर आ जाएगा, ये हमने अगर अपने सेलर सेंटर पे लिस्ट की आइटम, तो ऑर्डर आएगा तो उसको हमने किस तरह प्रोसेस करना है, उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे ताकि आप लोगों को कोई समझने में इशू ना हो। अब ये जो हमने एक्सटेंशन लगाई थी, ठीक है, अमेजोन असिस्टेंट, अब ये दिखा रहा है कि यही सेम प्रोडक्ट अमेजोन पे अवेलेबल है, ठीक है। अब हम इस पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा सेम प्रोडक्ट अमेजोन में ओपन हो गया, ठीक है। अब आप चेक कर लेंगे कि प्रोडक्ट वाकई सेम है, कोई मतलब चेंजिंग तो नहीं है, ठीक है। अब प्रोडक्ट हमारा सेम हमें मिल गया, ठीक है। तो उसके बाद हमने क्या चीज़ चेक करनी होती है, अब हमने हमारा काम आ गया अमेजोन पे, ठीक है। हमने प्रोडक्ट ढूंढा, हमें वालमार्ट से प्रोडक्ट अच्छा मिल गया, ठीक है। अब हमने इसको एनालाइज करना है अपने अमेजोन पे कि ये हमारे क्राइटेरिया के मुताबिक प्रोडक्ट है या नहीं है, ठीक है। इसकी रेटिंग्स कितनी है, 4.5 से अबव हैं या 4 से अबव हैं, और इसके रिव्यूज़ जो हैं वो 200 से ऊपर होने चाहिए, ठीक है। तो जो हमारे हमने देखने के इस पे FBM सेलर कितने हैं, प्रोडक्ट गेटेड तो नहीं है, ठीक है, ग्लासी प्रोडक्ट तो नहीं है ये। तो ये चीज़ें हमने सारी देखनी है। उसके बाद हमने प्रॉफिट देखना है कि हमें इसमें प्रॉफिट कितना है, ये सारे एक्सपेंसेस निकाल के। 6% अमेजोन की सैलर वो है सेल्स टैक्स, ठीक है। उसके बाद आ जाएगी आपकी अमेजोन की 15% फ़ी, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपने कैलकुलेट करना है प्रॉफिट, तो उसमें याद रखनी है, ठीक है। अब हमने ओपन किया, ठीक है। तो ये है $52 में वालमार्ट पे, और ये प्रोडक्ट सेम है अमेजोन पे 78.95 में, ठीक है। अब हम ये प्रोडक्ट तो हमने ओपन कर लिया, ठीक है। अब हमें इधर अच्छा लगा प्रोडक्ट कि हम इसको सेल कर सकते हैं, ठीक है। ग्रोसरी का प्रोडक्ट है, आइटम अच्छी है, ठीक है। इसमें प्रॉफिट हमें आ रहा है, इस ये जो हमने आइटम ढूंढी है, ठीक है। अब ये ऊपर जो एक्सटेंशन शो हो रही है, ठीक है, मैंने इसका बताया था आपको कि प्राइस ब्लिंक, इसका क्या काम है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब जब आपने ये ओपन किया तो ये देखें, ये बता रहा है कि यही सेम प्रोडक्ट वालमार्ट पे है 52.88 में, ठीक है, जो हमने ये निकाला हुआ है, ठीक है। ये वही सेम प्रोडक्ट दिखा रहा है। अगर हम इधर से ओपन करेंगे तो यही जो लिस्टिंग है वॉलमार्ट की ये ओपन हो जाएगी। तो इस एक्सटेंशन का ये काम है, ठीक है। अब कोई भी अमेजोन पे प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये आपको बता देगा कि ये जी फलां फलां साइट पे पड़ा है, ऑनलाइन सेल हो रहा है। आप उन पे देख सकते हैं कि इसकी प्राइस टोटल कितनी है, उसकी शिपिंग तो नहीं है कोई। तो ये कंप्लीट आपके सामने एक ग्राफ रख देगा उस प्रोडक्ट का, ठीक है। तो आप इधर से भी इस प्रोडक्ट को ओपन करेंगे, ठीक है, ओपन करके देखते हैं। तो ये लें जी, ये वही सेम लिस्टिंग आ गई हमारे सामने, ठीक है। तो इस तरह भी आप प्रोडक्ट ढूंढ सकते हैं। आप कोई भी इधर से प्रोडक्ट देख रहे हो, आपको लगा कि अच्छा है ये, मुझे किसी अगर और वेबसाइट से सस्ता मिल जाए तो मैं इसको अपने अमेजोन पे लिस्ट कर लूँगा, ठीक है। तो ये जो एक्सटेंशन है ये आपको उसमें काम आती है, ठीक है। अब हमने प्रोडक्ट खोला, अब इस पे रेटिंग और रिव्यूज़ देखने हैं हमने, ठीक है। अब रेटिंग और रिव्यूज इधर ही शो हो जाते हैं, ठीक है, अगर होते। अब इस पे कोई भी रेटिंग नहीं है, तो ना ही कोई रिव्यू है इस प्रोडक्ट पे, ठीक है। अब नीचे जाएंगे आप, इसमें आ जाएगा प्रोडक्ट डिटेल, ठीक है। तो इसमें इसका ये आ जाएगा बेस्ट सेलर्स रैंक BSR, जो मैंने आपको बोला था कि 40,000 होना चाहिए मैक्सिमम। अब इसका क्या है, 5,52,139, ठीक है, ग्रोसरी में। तो ये जो प्रोडक्ट है इसको हम अगर लिस्ट करें तो ये हमें ज़ीरो सेल्स हैं, ठीक है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है हमको, इसमें कोई सेल्स नहीं मिलने वाली है आपको। तो ये चीज़ें हैं जो आपने क्या रखना है, ठीक है। अब इस पे ना रेटिंग है कोई, ना रिव्यू है, ठीक है। इसका BSR भी हमारे प्रोडक्ट क्राइटेरिया के मुताबिक नहीं है, हालांकि इसमें प्रॉफिट अच्छा है, ठीक है।
اب خالی پروفٹ کا کیا کریں گے، ہم اس کو لسٹ کر دیں گے، ہمیں سیل ہی نہیں آئے گی پروڈکٹ کی تو پروفٹ ہمیں کہاں سے آئے گا؟ تو یہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ نے دیکھنی ہے۔ اب جب بھی آپ کوئی بھی فار ایگزامپل اور کوئی پروڈکٹ سرچ کر کے دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس پہ آپ کو ایک پروڈکٹ ہنٹنگ کی ویڈیوز میں اگلی جو ویڈیو ہوگی وہ بھی پروڈکٹ ہنٹنگ پہ ہوگی، اس میں ہم ڈسکس کریں گے پروڈکٹ ہنٹنگ کو مزید، اور اس میں یہ ایکسٹینشن وغیرہ یوز کریں گے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم نے پروڈکٹ کس طرح ڈھونڈنے ہیں پروفیٹیبل، ٹھیک ہے، تو وہ سارا ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے، اس میں ڈیپلی ہم پروڈکٹ ہنٹنگ کریں گے، کوئی اس کی ٹپس ہیں ٹرکس ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا۔ اگر اس ویڈیو میں ہو گیا تو یہ لیکچر کافی لمبا ہو جائے گا، اس لیے اس میں نے آپ کو بیسک کرائٹیریا بتا دیا ہے پروڈکٹ ہنٹنگ کا، کہ آپ نے یہ کرائٹیریا رکھنا ہے، ٹھیک ہے، جب بھی پروڈکٹ ہنٹ کرنی ہے، تو اس سے آپ کو کبھی بھی لاس نہیں ہوگا، مطلب تو آپ مطلب آپ سیفلی چل سکتے ہیں اگر اس کرائٹیریا کے مطابق چلیں، آپ کو سیلز آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کا پروفٹ بھی بن رہا ہے، آپ کا پروڈکٹ بھی ٹھیک ہے، مطلب کوالٹی والا ہے، آپ کا آن ٹائم شپ ہو رہا ہے پروڈکٹ، تو آپ کو کبھی بھی ڈراپ شپنگ میں کوئی بھی مسئلہ نہیں آئے گا کسی بھی قسم کا، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ دھیان میں رکھنی ہوتی ہیں چیزیں، ٹھیک ہے، یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں ان کو آپ نے ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کے اکاؤنٹ کی ہیلتھ پہ بھی کوئی فرق نہ پڑے۔ تو اچھا، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی لیکن چیک کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ اور پروڈکٹ میں آپ کو اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں۔ ہوم اینڈ فرنیچر میں چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، شاپ، اس میں آگے چلے جاتے ہیں، بیڈ شیٹس دیکھ لیں آپ، کوئی بھی مطلب آپ ان کی وہ جو سب کیٹیگریز ہیں ان میں جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کسی میں بھی جا سکتے ہیں۔ اب آفس فرنیچر ہیں، ٹھیک ہے، اس کو کھول کے دیکھ لیتے ہیں۔ اچھا، آپ جتنا مطلب زیادہ آپ کا بجٹ ہے نا، تو آپ پروڈکٹ کوشش کریں کہ مطلب زیادہ جو مہنگی ہوتی ہے والمارٹ پہ وہ ہنٹ کریں، کیونکہ اس میں آپ کو پروڈکٹ میں پروفٹ کافی زیادہ مل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کچھ زیادہ ہی مہنگا خود ہی اوپن ہو گیا ہے۔ اچھا، اب ہم اچھا، اس میں سین یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ ایک نا برانڈ ہنٹ کر لیتے ہو، ٹھیک ہے، کوئی بھی برانڈ اس پہ چیزیں بیچ رہا ہے، آپ اس برانڈ کی دیکھ لیتے ہیں کہ چیزیں سیم اپنے امیزون اکاؤنٹ پہ بھی سیل ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن امیزون پہ اس کی پرائسز کم ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ اس برانڈ کی چیزیں جو ہیں وہ امیزون پہ لسٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، میٹو لسٹنگ کے ساتھ، اگر وہ آپ کو مطلب کہ پرمیشن دے رہے ہیں سیل کرنے کی امیزون پہ، تو ان کیس آپ ایک برانڈ ہنٹ کریں، ٹھیک ہے، اس میں دیکھیں، اپنا پروڈکٹ ڈھونڈیں، اور وہ پروڈکٹ اپنے امیزون پہ آپ لسٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی بھی ایشو نہیں ہے۔ اب یہ دیکھ لیں ڈیسک میپس یا لیمپس، ٹھیک ہے، یہ کچھ اچھا پروڈکٹ ہے، ان میں مل سکتا ہے ہمیں۔ اب ہم نے لگا لینا ہے پرائس کا فلٹر، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل $50 لگا لیا ہم نے۔ اب آئی تھنک یہ جو پروڈکٹ ہے یہ والا سیم پروڈکٹ ہے، ٹھیک ہے، اوپن کر کے دیکھتے ہیں اس کو ایک دفعہ۔ نہیں، وہ پروڈکٹ کچھ اور تھا، اچھا اس کو بھی اوپن کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اب اگر شو ہوا تو کوئی اور پروڈکٹ دیکھ لیں۔ یہ ہے جی، اب ان کیس آپ کو ایکسٹینشنز وہ مطلب شو نہیں کروا رہی، پرائسز آپ کے سامنے نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، اب یہ امیزون پہ بھی سیم پرائس میں سیل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو اسی طرح اب میں آپ کو اگر بتانے لگ جاؤں تو لیکچر تھوڑا اور لمبا ہو جائے گا، تو اگلی جو ویڈیو ہے اس میں ہم ڈیپلی پروڈکٹ ہنٹنگ کریں گے، پروڈکٹ ہنٹ کریں گے، ڈھونڈ کے دیکھیں گے پروڈکٹ، اور پھر ان کو ہم نے لسٹ میں کس طرح سیو کرنا ہوتا ہے پروڈکٹ کی جو ہم لسٹ بناتے ہیں، ٹھیک ہے، پروڈکٹ ہنٹنگ والی، تو وہ لسٹ کے بارے میں بات کریں گے، اس میں پروڈکٹ ایڈ کریں گے، اس میں فارمولاز کیسے لگتے ہیں جو کہ پروفٹ کو آٹو کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ جو انشاءاللہ کل ویڈیو آئے گی
اس میں آپ کو کمپلیٹ اس کی گائیڈ مل جائے گی. اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو جو آنے والی ویڈیوز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کے نوٹیفیکیشن بار میں مل جائے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو کرائٹیریا کی سمجھ لگ گئی ہوگی, اور جو پروڈکٹ ہنٹنگ ہے اس کے بیسک کی سمجھ لگ گئی ہوگی کہ ہمیں کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہیں, کن کن چیزوں کا ہم نے خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس کو ڈیپلی ڈسکس کریں گے اور پروڈکٹ ہنٹنگ کریں گے والمارٹ ٹو امیزون. تو آج کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.